अस्पताल के अंदर 5,000 से 15,000 तक सिविलियन रेफ्यूजीज मौजूद हैं, यानी आम शहरी या मुहाजिरीन मौजूद हैं। अचानक उस अस्पताल की बत्ती चली जाती है और बिजली बंद हो जाती है। सोचिए, कोई बैकअप भी नहीं है, अब इक्विपमेंट्स कैसे चलेंगे? वेंटिलेटर है, मॉनिटर्स है, इन्फ्यूजन पंप्स है, और जब ये आलात नहीं चलेंगे तो उन मरीजों का हाल क्या होगा? गजा के शिफा अस्पताल में इंक्यूबेटर्स के आगे एक बड़ी उम्र की नर्स खड़ी रो रही है और दुनिया को बता रही है कि ये इंक्यूबेटर्स, ये एक छोटा सा संदूक होता है जिसमें नौजायदा नए पैदा होने वाले बच्चे को रखा जाता है ताकि उसकी जान बचाई जा सके। वो दिखा रही है कि देखो, इस इंक्यूबेटर के ऊपर वार्निंग साइन ऑन हो चुका है। इन बच्चों को गर्मी चाहिए, इन बच्चों को दवाइयां चाहिए, लेकिन हमारे पास फ्यूल नहीं है, हमारे पास ईंधन और ऑक्सीजन नहीं है, और अगर ये चीजें इन बच्चों को ना मिली, ये बच्चे जिंदा नहीं रह पाएंगे। देयर इज नो सेफ प्लेस इन गाजा। गाजा के अंदर कोई भी महफूज मकाम नहीं है। स्कूलों को, कॉलेजेस को, अस्पतालों को, हर जगह को निशाना बनाया जा रहा है। एक जर्नलिस्ट सहाफी का यह कहना है कि हम गजा की आंखें और कान हैं, हम जो रिकॉर्ड करते हैं आप पूरी दुनिया में देखते हैं, और आपको असल जमीनी हकायक का पता चलता है जब हम ऑन कैमरा होते हैं, यानी कैमरे के पीछे होते हैं तो रिकॉर्डिंग करते हैं, और जब हम ऑफ कैमरा होते हैं, कैमरे से दूर चले जाते हैं, तो ये अंदाजा लगाते हैं कि हमारे अजीज रिश्तेदारों में कौन कौन शहीद हुआ। नाजरीन, आप अंदाजा लगा सकते हैं कि 1.4 मिलियन यानी 14 लाख अफराद अपने घरों को छोड़ चुके हैं। ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस इज गेटिंग वर्स डे बाय डे। संगीन सूरत हाल है, बहुत ज्यादा। WHO के मुताबिक एक शख्स को कम से कम 15 लीटर पानी चाहिए होता है, जबकि फलस्तीन में पानी की अवेलेबिलिटी एक बंदे को 1 से 3 लीटर है, जो कि बहुत कम है। अमाद अब्बास, जो अभी 10 माह पहले इंग्लैंड से गजा में आए थे, इस वक्त तो कहते हैं कि वी आर स्ट्रगलिंग फॉर एवरीथिंग, हमें कोई चीज भी मुयस्सर नहीं है, और 2 बेडरूम के कमरे में हम 50 अफराद इकट्ठे मौजूद हैं। का आंखों देखा हाल सुनाते हैं कि किस तरीके से बिल्डिंग पूरी गिरी और मेरी मां सिसक कर मेरे सामने दम तोड़ गई। इट्स एन एपिक सफरिंग। WHO के मुताबिक गजा में इस वक्त 50,000 से ज्यादा खवातीन हामला हैं जिन्हें केयर की जरूरत है, और पानी की कमी, वेस्टेज मैनेजमेंट और मुर्दा खानों की मिसमैनेजमेंट की वजह से वहां खतरनाक बीमारियों के फैल जाने का शदीद अंदेशा मौजूद है। और एक सवाल वहां किया गया कि आज गजा के अंदर लोग क्या कर रहे हैं? जवाब मिला, मौत का इंतजार कर रहे हैं। यूनिसेफ की रिपोर्ट के मुताबिक 82% बच्चों को मुख्तलिफ किस्म के डर होते हैं, लेकिन वहां 82% बच्चे दे आर सफरिंग फ्रॉम द फियर ऑफ डेथ। उनके अंदर डिप्रेशन की, एंजाइटी की अलामात जाहिर हो रही हैं। बिस्तर में पेशाब का निकल जाना, मां बाप के साथ सोना, नाखूनों को चबाना और भी दीगर ऐसी नफ्सियाती अमराज की अलामात उनसे जाहिर हो रही हैं। माहिरीन के तज्जिये के मुताबिक इस वक्त अक्टूबर 2023 में जो हालात हैं, दिस वॉर कैनॉट बी डिस्क्राइब्ड विद वर्ड्स, इट कैनॉट बी कंपेयर्ड टू व्हाट हैपेंड बिफोर। जो हालात इस वक्त है, ऐसे संगीन और सख्त हालात पहले कभी नहीं देखे गए। इसमें यूएन के मुताबिक 55% हिस्सा वो ज्यूस को मिलना था और 45% हिस्सा वो पैलेस्टीन को एलोकेट किया जाना था, और इसमें यरूशलेम को यूएन ने अपने कब्जे में रखा। लेकिन इसके बाद 1948 और 1967 में जो 2 जंगें हुई, उसके बाद इसराइल बहुत ज्यादा फैल गया, और यहां दर हकीकत वो जो तकसीम प्रोपोर्शन की थी कि 55% और 45% मिलेगा, वो खत्म हो गई और तमाम एरिया पर ज्यूस का कब्जा हो गया। ये वो दिन था जब पैलेस्टीन वालों की दर हकीकत कोई अलग से जगह रही नहीं। इस दिन को ये नकबा डे कहते हैं और आज भी इसको याद किया जाता है। और यहां अब क्या हुआ कि पूरे इजराइल में 3 मकामात ऐसे थे जहां पर पैलेस्टीनियंस की कसरत थी। इनमें एक गजा पट्टी थी, एक वेस्ट बैंक था और एक गोलान हाइट। और ये याद रहे कि 23 लाख की आबादी में आधे से ज्यादा बच्चे हैं, और अभी जितनी शहादतें हुई उनमें से 60% बच्चे और औरतें। को नक्शे पर देखें तो एक तरफ पानी है, 2 तरफ इसराइल है, और एक तरफ रफा बॉर्डर है जिसको बंद कर दिया गया है और वहां पर भी क्रॉसिंग की इजाजत नहीं है। बैतुल मक़दस या बैतुल मुक़द्दस पाक घर या पाक जगह, इसका इतलाक फलस्तीन के दारुल हुकूमत पर भी होता है, और उसमें वाक़या किबला अव्वल और मस्जिद अक्सा पर भी इसका इतलाक होता है। इसे अल-कुद्स या यरूशलेम भी कहा जाता है। बैतुल मुक़द्दस को बारी ताला ने बहुत इज्जत और शर्फ अता फरमाया। कुरान और सुन्नत की मुख्तलिफ नसूस में इसकी बहुत अहमियत बयान की गई है, और इसे कई अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलाम से निस्बत हासिल है। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने मुतअद्दिद मकामात पर मस्जिद अक्सा और उसके इर्द गिर्द के इलाके को पाक और बाबरकत फरमाया। जब अल्लाह ने अपने नबी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को सल्तनत अता फरमाई तो आपने बैतुल मुक़द्दस को ही अपना दारुल हुकूमत बनाया। आपके शहजादे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में भी यही दारुल हुकूमत रही, और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ही मस्जिद अक्सा का काम, उसकी तामीर को मुकम्मल फरमाया, और आपका मज़ार पुर अनवार भी इसी जगह पर मौजूद है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने बैतुल मुक़द्दस की सरजमीन पर ही अपनी नबूवत का ऐलान फरमाया था। 7वीं सदी के आगाज में शाह रूम हरक्किल ने बनु इसराइल को उनकी बदकिरदारियों की वजह से बैतुल मुक़द्दस से
باہر نکال دیا۔ ایک عرصہ تک بیت المقدس پر حکومت کے لیے ایران اور روم کی سلطنتوں کے درمیان جنگ جاری رہی۔ اسی دوران نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نبوت کا اعلان فرما دیا اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں آیات نازل فرما کے یہ غیبی خبر دی کہ رومی غالب آئیں گے، اور بعد ازاں ایسا ہی ہوا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ روئے زمین پر سب سے پہلی مسجد کون سی بنائی گئی؟ آپ نے جواب ارشاد فرمایا روئے زمین پر سب سے پہلی مسجد مسجد الحرام ہے۔ پھر عرض کیا گیا کہ مسجد حرام کے بعد کون سی مسجد بنائی گئی؟ ارشاد فرمایا روئے زمین کی دوسری مسجد مسجد اقصی ہے۔ عرض کی گئی ان دونوں کا درمیانی عرصہ کتنا ہے؟ فرمایا مسجد حرام کی تعمیر کے 40 سال کے بعد مسجد اقصی بنائی گئی۔ اور پھر ارشاد فرمایا میرے دنیا میں آنے کے بعد پوری زمین سجدہ اور نماز کے لائق ہے، جس پاک جگہ بھی چاہو نماز پڑھ سکتے ہو۔ جب سیدنا سلیمان علیہ السلام نے مسجد اقصی کی تعمیر مکمل فرمائی اور اس خوشی میں جانور ذبح کیے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں اپنے گھر کی تعمیر پر خوش ہوں، آپ جو چاہیں مانگے میں عطا کروں گا۔ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے 3 دعائیں مانگی۔ نمبر 1، اے اللہ میری پہلی دعا یہ ہے کہ میرا ہر فیصلہ تیرے فیصلے کے مطابق ہو، یعنی میرا فیصلہ تیری مرضی کے خلاف نہ ہو۔ دوسری درخواست یہ تھی مجھے ایسی بادشاہی عطا فرما کہ میرے بعد کسی کے لائق نہ ہو۔ اور تیسری التجا یہ ہے کہ جو شخص بھی اس مسجد اقصی میں نماز پڑھنے کے لیے آئے اس کی کوئی اور دنیاوی غرض نہ ہو تو اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی پہلی 2 دعائیں تو قبول ہو چکی ہیں اور تیسری کے بارے میں میری امید اور دعا ہے کہ وہ بھی قبول ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ پاک میں تشریف لائے تو 16 ماہ آپ نے بیت المقدس کی طرف منہ کر کے ہی نماز ادا فرمائی، پھر آپ خانہ کعبہ کی طرف پھیر دیے گئے۔ ایک شخص جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نمازیں پڑھ چکا تھا انصار کے کچھ لوگوں کے پاس سے گزرا تو اس نے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ رسول اللہ کا رخ کعبے کی طرف کر دیا گیا ہے، اور وہ لوگ کعبے کی طرف پھر گئے۔ 17 ہجری کو امیر المومنین سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں مسلمانوں نے فلسطین کو فتح کیا اور اسی طرح بیت المقدس بھی مسلمانوں کے زیر انتظام آ گیا۔ روایات کے مطابق اسلامی افواج امین امت حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زیر قیادت جب اس مبارک شہر کے پاس پہنچی 4 ماہ تک سخت لڑائی ہوتی رہی لیکن کوئی نتیجہ نہ نکلا۔ بالآخر بڑے راہب نے دیوار پر کھڑے ہو کے یہ بات کہی کہ سنو ہمارے اس شہر کو صرف ایک ہی شخص فتح کرے گا اور جو اوصاف اس شخص میں ہیں وہ ہماری کتابوں میں لکھی ہیں اور تم میں وہ اوصاف نہیں ہیں۔ پوچھا گیا تمہاری کتابوں میں کیا اوصاف لکھے ہیں؟ اس نے کہا وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی ہوگا، اس کا نام عمر بن خطاب اور لقب فاروق ہوگا، وہ دین کے معاملے میں نہایت سخت گیر ہوگا، اللہ کے کاموں میں کسی ملامت کرنے والے کی ہرگز ملامت کی پرواہ نہیں کرے گا۔ حضرت ابو عبیدہ نے جب یہ سنا تو مسکرا کر ارشاد فرمایا رب کعبہ کی قسم ہم نے یہ شہر فتح کر لیا۔ اور پھر اس سے کہا کہ اگر تم یہ بات کرتے ہو تو سن لو، جو اوصاف تم نے بتائیں وہ ہمارے خلیفہ ہیں عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ راہب نے کہا پھر تم جنگ روک دو اور ان کو بلاؤ، ہم انہیں دیکھیں گے اور اگر یہ اوصاف ان میں ہوئی ہم یہ شہر تمہارے سپرد کر دیں گے۔ ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط بھیجا اور جب سیدنا عمر فاروق اعظم وہاں تشریف لاتے ہیں راہب غور سے وہ نشانیاں دیکھتا ہے اور پھر اعلان کرتا ہے خدا کی قسم یہی وہ شخص ہیں جن کے اندر میں وہ صفات دیکھ رہا ہوں جو ہماری کتابوں میں لکھی ہیں، خدا کی قسم انہی کے ہاتھوں پہ ہمارا یہ شہر فتح ہو۔ فتح فاروقی کے بعد تقریباً 4 سال بیت المقدس مسلمانوں کے پاس رہا اور پھر اندرونی خلفشاریوں کے بعد کروسیڈ سے یہ بیت المقدس مسلمانوں کے پاس سے نکل گیا۔ 88 سال صلیبیوں کے پاس رہنے کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس کو فتح کیا اور پھر 700 سال تک بیت المقدس مسلمانوں کے پاس رہا۔ اور پھر 11 ستمبر 1917 کو جب خلافت عثمانیہ ختم کی گئی اور پھر اب تک یہ بیت المقدس اور اس پورے ایریا کے بارے میں بہت سے پلانز بہت سے پیکٹ ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ پوری عالمی برادری 2 اسٹیٹ سولوشن کا حل پیش کرتی ہے لیکن اس کے اوپر کوئی پیش رفت ہوتی نظر نہیں آتی۔